बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कौम लूत एक ऐसी कौम जिन्होंने दुनिया में सबसे पहले हम जिन्स परस्ती यानी होमोसेक्सुअलिटी की शुरुआत की, यानी मर्द ने मर्द से और औरत ने औरत से जिनाकारी की शुरुआत की। दोस्तों, कौम लूत की तरफ शैतान ने किस औरत को भेजा था? उस औरत ने ऐसा क्या किया जिससे कौम लूत की औरतें भी एक नए गुनाह के दलदल में फंस गई? लाकिस कौन थी और उसने कौम लूत की औरतों को क्या सिखाया था? प्यारे दोस्तों, शैतान अल्लाह का नाफरमान और इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो अलग अलग तरीकों से लोगों को धोखे और फरेब में डालता रहता है और उन्हें वरगलाता है। कुरान और हदीस के जरिए से पता चलता है कि शैतान सिर्फ एक मखलूक नहीं बल्कि इब्लीस की एक पूरी नस्ल है और उसकी अनगिनत औलादें हैं। कुरान मजीद से शैतान के बाल बच्चों के बारे में पता चलता है जो शैतान के चेले और उसके कामों में उसकी मदद करते हैं। बताया जाता है कि शैतान की कई औलादें हैं, जिनमें वल्हान नामी शैतान नमाज और इबादत में वसवसे डालता है, मस्तूत लोगों में अफवाह फैलाता है, वासिम घर वालों में लड़ाइयाँ लगवाता है, मुर्रा गाने बजाने के गुनाह को फैलाता है, और इसी तरह इब्लीस की कई बेटे और पोते हैं जो अलग अलग कामों पर फिक्स है। शैतान की उन औलादों में से एक का नाम लाकिस का भी है। लाकिस दरअसल शैतान की बेटी है जिसे इब्लीस ने एक खास ड्यूटी पर लगा रखा है, जिसे कौम लूत की तरफ भेजा था। कौम लूत दरअसल इतिहास की एक ताकतवर और मालदार कौम थी जो उर्दन के इलाके में आबाद थे। यहाँ हरी भरी वादियाँ थी जिनमें सुदूम और उमरा के नाम से दो इलाके आबाद थे। इब्लीस ने सुदूम में रहने वाले लोगों को इस तरह भटकाया कि शैतान एक दिन इंसान की शक्ल में सुदूम के लोगों के पास आया और उसने उन लोगों को आपस में ही मर्दों में ही जिना करना सिखाया। उन लोगों को ये बुरा काम बहुत पसंद आया, लिहाजा इन लोगों को धीरे धीरे इस बुरे काम की आदत लग गई, यानी लत लग गई, और वो रोजाना इस बुरे काम को करने लगे। यहाँ तक कि अगर कोई मुसाफिर सुदूम के इलाके से गुजरता तो ये लोग उन मुसाफिर मर्दों को भी पकड़ लेते और उन्हें अपनी हवस का शिकार बना लेते। वक्त गुजरने के साथ ये लोग इस बुराई के दलदल में फंसते चले गए और ये लोग अपनी औरतों के बजाय मर्दों और लड़कों से जिना करने लगे और औरतों की तरफ उन्हें कोई दिलचस्पी ना रही और खुलेआम इस बुरे काम को शहर और चौक चौराहों पर किया जाता था। उनकी हर महफिल में मर्दों का नाच गाना और उनके साथ अय्याशी और जिना करना उनका नियम बन चुका था। अल्लाह ने उनकी तरफ अपने बंदे और नबी हजरत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा, जिन्होंने सुदूम के लोगों को इस गंदे काम से तौबा करने को कहा और फरमाया, क्या तुम लोग वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले इस जमीन पर किसी ने नहीं किया है? तुम मर्दों के पास जाकर अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो और अपनी औरतों को छोड़ देते हो। तुम लोग हद से गुजर चुके हो। लेकिन कौम लूत पर इन सब बातों का कोई असर ना हुआ, बल्कि वो उल्टा लूत अलैहिस्सलाम के खिलाफ हो गए और उन्हें मजबूर करने लगे कि तुम इतने ही नेक और पाक हो तो इस बस्ती से निकल जाओ। सुदूम के लोगों का मर्दों से जिना करना सिर्फ एक गुनाह ही नहीं था, बल्कि इस काम से वो खुदा के बनाए हुए कानून को तबाह बर्बाद कर रहे थे और ऐसे गंभीर जुर्म की शुरुआत कर चुके थे जिससे इंसानों की आबादी बढ़ने का सिस्टम खत्म हो रहा था। बहरहाल, जब कौम लूत के मर्दों ने अपनी औरतों से सोहबत करना और उनसे अपनी ख्वाहिश पूरी करना छोड़ दिया तो इब्लीस के लिए ये एक अच्छा मौका था कि वो इस कौम में एक और नए गुनाह की शुरुआत करे। लिहाजा इब्लीस लईन ने अपनी बेटी, जिसका नाम लाकिस था, उसे सुदूम के लोगों के पास भेजा। लाकिस जिन्नात और शयातीन में सबसे ज्यादा हसीनो जमील और खूबसूरत थी। इब्लीस ने उसे हुक्म दिया कि वो एक खूबसूरत औरत का रूप धारण करके और कौम लूत की उन औरतों के पास जाए और उन्हें औरत औरत के साथ जिना करना सिखाए जिन्हें उनके मर्दों ने छोड़ दिया है।
لہٰذا لاکس ایک خوبصورت عورت کی شکل میں ان عورتوں کے پاس آئی اور ان کے پاس آ کر کہنے لگی، میں تباہ و برباد ہو گئی کہ میرا شوہر مجھے چھوڑ کر ایک نوجوان مرد کے ساتھ زناکاری کرتا ہے، لہٰذا اب میری جوانی اور میرا حسن سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا اور سب یوں بیکار ہو جائے گا۔ یہ سن کر قوم لوط کی دوسری عورتیں بھی چرچا کرنے لگی اور اپنے شوہروں کو برا بھلا کہنے لگی۔ پھر لاکس نے ان عورتوں سے کہا، ہم بھی ان مردوں سے آزاد ہو جائیں گے اور ان کا انتظار نہیں کریں گے، جس طرح ان لوگوں نے ہمیں چھوڑ دیا ہے۔ اب ہم سب کو بھی ان مردوں کی کوئی ضرورت نہیں رہے گی، ہم اپنی خواہشات کو آپس میں ہی پورا کر سکتے ہیں۔ اس پر ان عورتوں نے لاکس سے پوچھا کہ وہ کیسے؟ لہٰذا لاکس قوم لوط کی ایک مالدار اور خوبصورت عورت کے پاس آئی اور اس کے ساتھ زناکاری کی اور ان عورتوں کو عورتوں سے زناکاری کا شیطانی طریقہ سکھایا۔ اس مالدار عورتوں کو یہ برا کام بہت پسند آیا، لہٰذا وہ عورت سدوم اور عمرہ کے دوسری عورتوں کے پاس گئی اور ان سب کو بھی اس طرح کرنے کو کہا، اور اس طریقے سے عورتوں کے بیچ زناکاری کا یہ سلسلہ شروع ہوا۔ جب ان مردوں نے دیکھا کہ عورتوں کے ساتھ ہی اپنی خواہشات کو پوری کر رہی ہے تو ان مردوں نے اپنی عورتوں کو اس برے کام سے منع نہیں کیا، وہ خود بھی اس برے کام میں ڈوبے رہے اور اپنی عورتوں کو بھی اس گناہ میں شامل کرتے رہے۔ آخر کار جب قوم لوط کی سرکشی اور گناہ حد سے زیادہ بڑھ گئی تو اللہ نے ان پر پتھروں اور آگ کے انگاروں کا عذاب بھیجا، جس سے ان کے جسموں کے پرکھچے اڑ گئے۔ سدوم اور عمرہ کی 5 بستیاں بالکل تباہ و برباد ہو گئی۔ سدوم اور عمرہ اور ان علاقوں میں ہونے والے اس گناہ کا ذکر نہ صرف اسلام بلکہ توریت اور انجیل میں بھی ملتا ہے، جس میں ان علاقوں یعنی سوڈوم اینڈ گمورہ کو سین سٹی کہا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پرانے یونانیوں کے اتہاس میں بھی سدوم کے گنہگار شہر کا ذکر ملتا ہے، جس کے مطابق سدوم اور عمرہ انسانی اتہاس کے وہ پہلے علاقے تھے جہاں سے ہم جنس پرستی یعنی مرد کی مرد سے اور عورت کی عورت سے زناکاری ہوموسیکشولیٹی کی شروعات ہوئی تھی، اور ابلیس کی بیٹی لاکس نے بعد میں اس گھنونے گناہ کو بڑھاتے ہوئے وہاں کی عورتوں کو بھی ہم جنس پرست یعنی عورتوں کی عورتوں سے زنا کا عادی بنا دیا، جسے آج کے زمانے میں لیسبین کمیونٹی کا نام دیا جاتا ہے۔ سدوم اور عمرہ کے بعد ہم جنس پرستی کی یہ بیماری پرانے مصر، یونان، چین، افریقہ اور یوروپ میں بھی پھیلتا چلا گیا۔ آج کے اس زمانے میں یوروپ اور امریکہ نے ہم جنس پرستی کی سب سے زیادہ طرفداری کی، جو ترقی یافتہ لوگوں میں بھی بحث چلا، اور اس گھنونے جرم کو قانونی رائٹس دینے کی مانگ کی گئی۔ دراصل اللہ نے ہر جاندار کے نر مادہ جوڑے پیدا فرمائے ہیں۔ یہ نر مادہ جوڑے نسل کو بڑھانے کے لیے ہیں۔ ان کا آپس میں جنسی ملاپ قدرت کے قانون کے مطابق ہے۔ انسانی قانون کسی حال میں بھی اللہ کے قانون کے برابر نہیں ہو سکتا، اور اللہ کے قانون کے فائدے اور برکات کو کسی انسانی قانون کے ذریعے حاصل بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جن لوگوں نے اس گھنونے کام کو قانونی رائٹس دینے کی مانگ کی تھی، وہ لوگ آج ہوموسیکشولیٹی اور لیسبین کمیونٹی کو سماج میں درجہ دینے پر خوشی منا رہے ہیں اور اپنی واہواہی حاصل کر رہے ہیں۔ لیکن قرآن و حدیث ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ لوط علیہ السلام کی قوم بھی اسی طرح خوشیاں منا رہی تھی اور وہ بے حیائی کا پرچار کر رہی تھی، لیکن جب اللہ کی پکڑ ہوئی تو وہ قوم نیست و نابود ہو گئی۔ تو پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔